वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करें। मायके आना जुर्म बन गया, शौहर के हाथों बीवी कत्ल। वाक़या कराची के थाना कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया के इलाके मेहरान टाउन में पेश आया। कुछ अरसे कबल नाराज होकर 18 साल खातून मायके आई हुई थी। शौहर ने तैश में आकर गोलियां चला दी। तफसीलात क्या हैं, जानते अपने नुमाइंदे राशिद अनवर से। राशिद, आगाह कीजिएगा, ये क्या वाक़या है? जी बिल्कुल, ये अफसोसनाक वाक़या थाना कोलंगी इंडस्ट्रियल एरिया के इलाके कोलंगी मेरान टाउन हजारा चौक के करीब घर में फायरिंग का है। वाक़ये में 18 साल खातून जाँ बहक हो गई। पुलिस के मुताबिक जाँ बहक होने वाली खातून की शिनाख्त सनम ज़ौजा जुल्फ़िकार के नाम से हुई। इब्तदाई मालूमात के मुताबिक सनम की शादी 1 साल कबल अंदरून सिंध के रहायशी जुल्फ़िकार अली से हुई थी। ज़राए का कहना है कि मियाँ बीवी के दरमियान घरेलू तनाज़ात चल रहे थे, जिसके बायस पेश में आकर मुलजिम ने घर में घुसकर खातून को गोलियां मारकर कत्ल कर दिया। पुलिस के मुताबिक वाक़े के रोज मुलजिम जुल्फ़िकार अली ने जो है जाती रंजिश की बिना पर कत्ल कर दिया। सनम जो कि जुल्फ़िकार की बीवी बताई जा रही थी, जांबक जिसके बाद मुलजिम जुल्फ़िकार फरार होने में कामयाब हो गया। पुलिस ने जाए वक़ूअ से शवाहिद इकट्ठे कर लिए और मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। हुकाम का कहना है कि वाक़े के मुख्तलिफ पहलुओं से तफ्तीश जारी है, जबकि मुलजिम की तलाश तेज कर दी गई है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया राशिद। और अब आपको बताएं कि वाशिंगटन में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मौजूदगी में व्हाइट हाउस की मीडिया नुमाइंदों के एहसास में अशागी के दौरान फायरिंग का वाकया। सदर ट्रंप महफूज रहे जबकि हमला आवर पकड़ा गया। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक सीक्रेट सर्विस एहलकार अमेरिकी सदर और खातून अव्वल को हिसार में लेकर हॉल से बाहर ले गए। गिरफ्तार हमला आवर ने 4 से 6 फायर किए, जिसके बाद हॉल में भगदड़ मच गई। रास्ते में ट्रंप ठोकर लगने से गिर गए। तकरीब में नायब सदर जेडी वेंस, वज़ीर दिफा पीट हेगसेथ और वज़ीर खजाना समेत ट्रंप काबीना के अरकान समेत मुतअद्दिद अफराद मौजूद थे। सब महफूज रहे जबकि तकरीब में 2600 से ज़ायद अफराद शरीक थे। फायरिंग के बाद तकरीब के शुरका मेज़ों के नीचे छुप गए। हेल्टन वाशिंगटन होटल को खाली करवा लिया गया। FBI हुकाम के मुताबिक हमला आवर ने सीक्रेट सर्विस एहलकार पर फायरिंग करके सिक्योरिटी हिसार तोड़ने की कोशिश की। मुश्तबा हमला आवर रियासत कैलिफोर्निया का रिहायशी है, जबकि मुलजिम को पीर के रोज अदालत में पेश किया जाएगा। मुश्तबा शख्स ने 15 गज दूर से हमले की कोशिश की। हमले का कोई अलर्ट नहीं था। मेरे ख्याल में शूटिंग का ईरान जंग से ताल्लुक नहीं। मुझे लगता है कि हमला आवर ने इनफरादी तौर पर यह कदम उठाया। ये वाकया ईरान जंग में हमारी कामयाबी की राह में रुकावट नहीं बनेगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का फायरिंग के वाक़े पर रद्द अमल, कहा कि आज आज़ादी सहाफ़त पर हमला किया गया। ऐसे हमले ईरान जंग में फतह से नहीं रोक सकते। मैं अच्छे काम कर रहा हूं और करता रहूंगा। ये पहली बार नहीं हुआ, मुझ पर पहले भी कातिलाना हमले हो चुके हैं। अमेरिकी सदर ने मजीद कहा कि सीक्रेट सर्विस और कानून नाफिज करने वाले इदारों ने जबरदस्त काम किया। हमला आवर को गिरफ्तार कर लिया गया है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने फायरिंग करने वाले शख्स की तस्वीर जारी कर दी। जराये के मुताबिक 31 बरस का मुश्तबा हमला आवर रियासत कैलिफोर्निया का रिहायशी है। व्हाइट हाउस की तर्जुमान कैरोलिन लेविट का मजाक सच साबित हो गया। कैरोलिन लेविट ने व्हाइट हाउस डिनर से पहले मकामी मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मजाक में कहा था कि आज कुछ गोलियां चलेंगी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप बहुत दिलचस्प गुफ्तगू करने वाले हैं, तकरीब बहुत उम्दा होने वाली है। तर्जुमान ने यह गुफ्तगू मजाक के तौर पर की, लेकिन बाद में हकीकत में गोलियां चल गईं। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वाशिंगटन DC में रेस्पोंडेंट्स डिनर में फायरिंग वाक़े की भरपूर अल्फाज में मसम्मत की है। फायरिंग के वाक़े में सदर डोनाल्ड ट्रंप और खातून अव्वल मेलानिया ट्रंप के महफूज रहने पर इत्मीनान का इज़हार किया। उन्होंने कहा कि व्हाइट हाउस डिनर में फायरिंग का वाक़या दहशतगर्दी की घिनौनी शक्ल है, जिसके जितनी मसम्मत की जाए कम है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एक्स पर बयान जारी करते हुए कहा कि ये जानकर खुशी हुई कि सदर डोनाल्ड ट्रंप, खातून अव्वल और दीगर शुरका खैरियत से हैं। धमकियों और नाकाबंदी के दौरान जबरी मुज़ाकरात में शामिल नहीं होंगे। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का कहना है कि माजी में किए गए अमरीका से मुज़ाकरात ने बदएतमादी में इजाफा किया है। धमकियों और नाकाबंदी के दौरान जबरी मुज़ाकरात में शामिल नहीं होंगे। ईरानी मीडिया के मुताबिक सदर मसूद पज़ेश्कियान ने यह बात वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से टेलीफोन पर गुफ्तगू में की।
کہا کہ جب تک جارحانہ اقدامات ختم نہیں کیے جاتے اعتماد بحال نہیں ہو سکتا۔ ایران مسائل کو حل کرنے کے لیے منصفانہ اور منطقی راستے کا خیر مقدم کرے گا۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی دورہ عمان کے بعد دوبارہ پاکستان آئیں گے۔ ایرانی خبر ایجنسی کے مطابق عباس عراقچی کا اسلام آباد کا دورہ شیڈول میں شامل ہے۔ عباس عراقچی پاکستان کے دورے کے بعد روس جائیں گے، جہاں ایرانی وفد کا ایک حصہ مشاورت کے لیے تہران واپس چلا گیا ہے۔ ایرانی وفد کے ارکان اتوار کی شب دوبارہ اسلام آباد عباس عراقچی سے ملیں گے۔ عباس عراقچی اس سے قبل پاکستانی دارالحکومت اسلام آباد کا دورہ مکمل کر کے روانہ ہوئے تھے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے دورہ چین کے دوران صوبہ ہنان کے شہر چانگشا میں واقع ثانی ہیوی انڈسٹری کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے پاکستان اور چین کے درمیان صنعتی تعاون اور ٹیکنالوجی میں شراکت داری کے فروغ پر زور دیا۔ دورے کے موقع پر ثانی گروپ کے چیئرمین تانگ شیوگو نے صدر مملکت کو کمپنی کی جدید مینوفیکچرنگ نظام، مصنوعات اور تحقیق و ترقی کے شعبے میں جاری سرمایہ کاری کے بارے میں تفصیلی بریفنگ دی، جبکہ چانگشا کی نائب میئر چیان ایکسیا بھی موجود تھی۔ ملاقات میں پاکستان اور چین کے درمیان انجینئرنگ اور تعمیراتی مشینری کے شعبوں میں تعاون بڑھانے کے امکانات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ فریقین نے ٹیکنالوجی کی منتقلی اور سرمایہ کاری کے مزید مواقع پر بھی غور کیا، جبکہ صنعتی تعاون کو وسعت دینے کے عزم کا اظہار کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے لاہور میں 50 ایکڑ پر مشتمل جدید پنجاب فلم سٹی کے قیام کا اعلان کر دیا، جس کا مقصد صوبے میں فلم، ٹی وی اور ڈیجیٹل میڈیا انڈسٹری کو جدید خطوط پر استوار کروانا ہے۔ یہ منصوبہ لاہور میں زیر تعمیر نواز شریف آئی ٹی سٹی کے اندر قائم کیا جائے گا، جہاں فلم، اینیمیشن، ٹی وی اور ڈیجیٹل میڈیا کے لیے تمام سہولیات ایک ہی جگہ فراہم ہوں گی۔ وزیر اعلیٰ کے مطابق اس منصوبے کے ذریعے فلمی صنعت کی بحالی جدید ٹیکنالوجی اور عالمی معیار کی سہولیات کے ساتھ ممکن بنائی جائے گی۔ وی ایف ایکس اور پوسٹ پروڈکشن کے لیے بیرونی انحصار بھی کم ہوگا۔ پنجاب فلم سٹی میں جدید اسٹوڈیوز، ساؤنڈ اسٹیجز، پوسٹ پروڈکشن لیبز، شوٹنگ سیٹس اور ایک مرکزی جھیل بھی شامل ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ بین الاقوامی ایونٹس اور ایوارڈ شوز کے لیے کنونشن ہالز بھی تعمیر کیے جائیں گے۔ منصوبے میں میڈیا ٹریڈ ہب اور فلم و میوزک اسکول کے قیام کی بھی تجویز شامل ہے، جس سے نئی نسل کو تربیت اور روزگار کے مواقع ملیں گے۔ وزیر اعظم نے سولر پینلز اوور انویسٹمنٹ اسکینڈل پر 2 اعلیٰ سطح کمیٹیاں بنا دی ہیں۔ 120 ارب روپے کی مبینہ اوور انوائسنگ کے معاملے کی تحقیقات کی جائیں گی۔ مانیٹرنگ کمیٹی کی سربراہی سیکریٹری اسٹیبلشمنٹ نبیل اوان کریں گے۔ تحقیقات اور پروسیکیوشن کمیٹی کی سربراہی ڈی جی کسٹمر انٹیلیجنس رباب سکندر کریں گے۔ کمیٹیز میں اسٹیٹ بینک، ایف آئی اے اور دیگر متعلقہ اداروں کو نمائندگی دی گئی ہے۔ منی لانڈرنگ کیسز پر بھی خصوصی توجہ دی جائے گی۔ انٹرنل آڈٹ نے اوور انوائسنگ کے اسکینڈل کی نشاندہی کی ہے۔ فیس لیس اسسمنٹ سسٹم میں سنگین بے ضابطگیاں سامنے آئیں۔ سولر پینلز کی کلیئرنس میں قواعد کے خلاف ورزیوں کا انکشاف ہوا ہے، جبکہ صرف 10% کنسائنمنٹس کے آڈٹ میں 120 ارب کی مبینہ اوور انوائسنگ پکڑی گئی ہے۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ سیکیورٹی فورسز نے نوشکی میں دہشت گردی کا منصوبہ ناکام بناتے ہوئے فیتنال ہندوستان کے 5 اہم کمانڈرز کو ہلاک کر دیا۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق فیتنال ہندوستان کے دہشت گردوں نے نوشکی میں دہشت گردی کا منصوبہ بنایا۔ دہشت گردوں نے سیکیورٹی فورسز کو دیکھتے ہی جدید خودکار ہتھیار سے فائرنگ شروع کر دی۔ فائرنگ کے تبادلے میں فیتنال ہندوستان کے 5 اہم کمانڈرز ہلاک ہو گئے۔ سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو مسمار کر کے بھاری تعداد میں اسلحہ، راکٹ لانچرز، بم، دھماکہ خیز مواد اور مواصلاتی آلات قبضے میں لے لیے۔ مارے جانے والے دہشت گرد سیکیورٹی فورسز اور پولیس پر حملوں میں ملوث تھے۔